अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में जिन्नात से मुतल्लिक एक पुरअसरार कहानी। ईद का दिन था, दोपहर का वक्त था। आज शायद गर्मी पड़ रही थी, मगर इस सबसे बेनियाज लोग ईद मना रहे थे। राशिदा ने भी बच्चों को तैयार करके बाहर भेज दिया था और वो खुद भी तैयार हो चुकी थी। मेहंदी तो उसने रात को ही लगा ली थी, जिसकी खुशबू उसके हाथों में बसी हुई थी। उसने अपने आप को खूब सजाया, संवारा और खूब खुशबुएं लगाईं, और शीर खोरमा जो उसने रात को जाकर तैयार किया था वो अपने रिश्तेदारों में बांटने निकली। उसके घर से काफ़ी दूर उसके भाई का घर था। उसने उनके लिए शीर खोरमा एक बर्तन में निकाला और देने चली गई। उसके छोटे बच्चे थे, इसलिए ये काम वो खुद ही अंजाम दे रही थी। इस बहाने वो सबसे ईद भी मिलती जा रही थी। कुछ ईदी उसे मिली तो कुछ वो बच्चों में बांट रही थी। आम दिनों में उसका कहाँ निकलना होता था। शीर खोरमा तकसीम करके वो ईद की रवायत निभा रही थी। वो अपने भाई के घर जाने लगी तो गली में खेलते हुए अपने बच्चों को हदायत की कि मैं भाई के घर जा रही हूँ, अभी आती हूँ, तुम यहीं खेलना, दूर मत जाना, मैं अभी आई। जी अम्मी, बच्चे कहकर दोबारा खेल में मसरूफ़ हो गए। राशिदा हाथ में शीर का बर्तन लिए तेज तेज कदमों से ग्राउंड पार करने लगी। एक तो शदीद गर्मी थी, दूसरे राशिदा को घर आने की भी जल्दी थी। ये ग्राउंड उसके घर से कुछ फासले पर था। अभी राशिदा ग्राउंड के दरमियान में थी कि उसे पीछे से किसी ने उसका नाम लेकर पुकारा, राशिदा, राशिदा। पहले तो उसने कोई तवज्जो न दी, मगर दूसरी पुकार पर उसने बेख्तियार पीछे मुड़कर देखा और पीछे देखते ही जैसे वो अपनी जगह जमकर रह गई। राशिदा औरंगी टाउन 7 नंबर में रहती थी। उसके 5 बच्चे थे। उसके घर से कुछ फासले पर जो ग्राउंड था वहाँ पीर बाजार लगा करता था। उससे आगे कतर अस्पताल था, फिर उसके भाई का घर था। आम दिनों में यहाँ बच्चे क्रिकेट खेलते या पतंग वगैरह उड़ाया करते थे। उस वक्त गर्मी की वजह से ये वीरान पड़ा था। तो फिर राशिदा को किसने पुकारा था? दूर तक कोई दिखाई नहीं दे रहा था। राशिदा ने चारों तरफ नजरें दौड़ाईं। पुकारने वाले को ना पाकर वो आगे बढ़ी तो उसे लगा उसके कंधों पर किसी ने कई मन वजनी सामान लाद दिया हो। उसे अपना सर भी भारी भारी महसूस होने लगा। वो अपने भाई के घर पहुंची, पर अब उसमें वो पहले वाली खुशी और सरशारी ना थी जिसे उसके भाई ने भी महसूस किया तो पूछे बिना न रह सके, क्या बात है राशिदा, तुम्हारा चेहरा क्यों उतरा हुआ है? कोई बात हो गई है क्या? घर में तो सब खैरियत है ना? उन्होंने परेशान होकर कई सवाल एक साथ कर डाले। अरे नहीं भाई, आप परेशान ना हो, घर में सब खैरियत है, मैं भी ठीक हूँ। बस रात भर जागने की वजह से तबीयत कुछ बोझल बोझल सी हो रही है। आराम करूँगी तो ठीक हो जाऊँगी। राशिदा की बात पर उसके भाई मुतमईन हो गए और हस्बे रवायत अपनी बहन को ईदी दी, जिसे उसने खामोशी से ले लिया। चलते वक्त वो अपने भतीजे भतीजी को ईदी देना ना भूली थी। घर आकर उसे पता नहीं क्या हुआ कि वो घर की दहलीज पर जाकर लेट गई। कुछ देर बाद उसका बड़ा बेटा खेल से फारिग होकर घर आया तो अपनी माँ को यूं लेटे देखकर परेशान हो गया और पूछने लगा, अम्मी, आप यहाँ दहलीज पे क्यों लेटी हैं? कमरे में जाकर लेट जाए ना। उसका इतना कहना गजब हो गया। वो एक झटके से उठी और अपने बेटे को मारना पीटना शुरू कर दिया। उसका बेटा इस अचानक अफतात से घबरा उठा और अपने बचाव के लिए चीखने चिल्लाने लगा। इत्तफाक से राशिदा का शोहर अपने दोस्तों से ईद मिलकर वापस आया तो उसने देखा राशिदा घर का सामान तोड़ फोड़ रही थी। उसका बेटा अपने आप को उसके चुंगल से छुड़ाकर खुद को कमरे में बंद कर चुका था। उसके शोहर को ये देखकर हैरत हुई कि ये अचानक राशिदा को क्या हो गया। वो आगे बढ़ा और बोला, राशिदा, होश में आओ, ये क्या तमाशा लगा रखा है, वो भी ईद के दिन? उसने कीमती शो पीस उसके हाथ से लेते हुए कहा, मगर राशिदा अपने हवासों में कहाँ थी। उसने गुस्सेली नज़रों से उसकी तरफ देखा। कुछ देर के लिए तो उसका शोहर भी लरस कर रह गया। फिर उसे ख्याल आया कि इतनी गर्मी में भाई के घर शीर खोरमा देने गई थी, लगता है गर्मी दिमाग पर चढ़ गई है। वो फौरन गया और तौलिया गीला करके लाया और उसके सर पर रख दिया, जिससे वाकई वो कुछ बेहतर हो गई। उसके शोहर ने उसे ठंडा पानी पिलाया।
اس دوران میں اپنے باپ کی آواز سن کر اس کا بیٹا بھی کمرے سے باہر آ گیا۔ وہ حیرت سے اپنی ماں کو دیکھنے لگا۔ اس کی ماں نے کبھی اسے مارنا تو دور کی بات اسے ڈرایا تک نہ تھا، پھر آج اس کی ماں کو کیا ہو گیا تھا جو اس نے اسے اس بری طرح مارا پیٹا؟ اگر وہ جان بچا کر کمرے میں پناہ نہ لیتا تو نہ جانے اس کا وہ کیا حشر کرتی۔ وہ یہ سب کھڑا سوچ رہا تھا۔ راشدہ اب کافی بہتر تھی۔ پھر وہ خود ہی کہنے لگی، چلو حمیدہ کے گھر چلتے ہیں۔ حمیدہ اس کی نند تھی۔ اس کے شوہر نے کوئی اعتراض نہ کیا اور وہ بچوں سمیت اس کی نند کے گھر آ گئے، جہاں سب نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ راشدہ ان کے لیے شیر لائی تھی جسے کھا کر سب نے بہت تعریف کی۔ دوپہر کا کھانا کھا کر سب باتوں میں مشغول ہو گئے۔ کسی نے بھی اس طرف توجہ نہ دی کہ راشدہ کب ان کے درمیان سے اٹھ کر چلی گئی ہے۔ اس کی نند کی بیٹی نادیہ کسی کام سے نیچے گئی تو دیکھا کہ راشدہ بیچ دروازے میں چت لیٹی ہوئی ہے۔ اس نے کہا، مومانی اوپر چل کر لیٹ جائے نا، مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا اور ایسے ہی پڑی رہی۔ نادیہ واپس اوپر آئی اور آ کر اپنی امی کو بتایا۔ جب سب نے نیچے آ کر دیکھا تو وہ بالکل سیدھی لیٹی ہوئی تھی۔ اب سب کو سمجھ میں آیا کہ وہ اتنی دیر سے کہاں غائب تھیں۔ وہ تو سمجھ رہے تھے کہ شاید راشدہ واش روم گئی ہوئی ہے۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر وہ یہاں آ کر کیوں لیٹی ہے۔ اس کے شوہر کو یہ دیکھ کر بڑی شرمندگی ہوئی۔ اس نے بڑی مشکلوں سے راشدہ کو اٹھایا اور اس کی طبیعت کی خرابی کا کہہ کر ان سے اجازت چاہی اور گھر آ گیا۔ بات یہیں ختم نہیں ہو گئی تھی۔ گھر آ کر راشدہ بالکل ٹھیک ہو گئی تھی، مگر رات کو اس نے اچانک چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ بڑی مشکلوں سے اسے قابو کیا گیا اور اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے۔ اس کے شوہر کا خیال تھا بھری دوپہر گرمی کے شدید موسم میں دھوپ ہی دھوپ میں جانے سے راشدہ کے دماغ میں گرمی سما گئی ہے، اسی لیے وہ اس کے سر پر بار بار گیلا تولیہ رکھ رہا تھا۔ اس کے پاؤں ٹھنڈے پانی کے ٹب میں ڈالنے سے کچھ دیر کے لیے راشدہ کی حالت سنبھل جاتی، مگر اگلے ہی کچھ لمحوں میں یا کچھ گھنٹوں بعد وہ پھر پاگلوں والی حرکتیں کرنے لگتی۔ گھر کا سامان توڑنے پھوڑنے لگتی، جو سامنے آتا اس کی شامت آ جاتی اور اس کو وہ مارنے پیٹنے لگتی۔ غرض یہ کہ جو کوئی بھی اسے دیکھتا یہی لگتا کہ راشدہ کا دماغ چل گیا ہے۔ اس کے دماغی توازن کے بگڑنے کی وجہ سے اس کا شوہر بہت پریشان تھا۔ جب وہ چیخ چلا رہی ہوتی تھی ایک ہی بات کی گردان کرتی تھی، وہ دیکھو، ابھی تو وہ سفید کپڑوں میں کتنا چھوٹا سا تھا، اب وہ کتنا لمبا ہو گیا ہے، وہ مجھے مار ڈالے گا، اس کی آنکھیں دیکھو کتنی خوفناک ہیں، مجھے کہیں چھپا لو، مجھے بچا لو، وہ میری جان لے لے گا۔ کبھی وہ رونے لگتی، کبھی چلانے لگتی۔ ان تمام باتوں کا مطلب اس کے شوہر نے یہی نکالا تھا کہ راشدہ کا دماغ گرمی سے الٹ گیا ہے، جسے دور کرنے کے لیے وہ ہر طرح کے جتن کر چکا تھا۔ مگر جب پھر کوئی افاقہ نہ ہوا، کسی نے مشورہ دیا کہ ہو سکتا ہے آپ کی بیوی جھپیٹے میں آ گئی ہو، کیونکہ ان کی حالت کو دیکھتے ہوئے تو کچھ بھی کہا جا سکتا ہے۔ اگر آپ مناسب سمجھیں تو انہیں کسی عامل کو دکھائیں۔ اس کا شوہر راشدہ کے پاگل پن کی وجہ سے بہت پریشان تھا۔ اس نے اپنے علاقے سے کافی دور ایک پہنچے ہوئے بزرگ سے ملنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ جب ان کے پاس پہنچا اور اپنا مسئلہ بیان کیا تو انہوں نے راشدہ کو ساتھ لانے کا کہا۔ جس دن وہ راشدہ کو بابا کے پاس لے کر پہنچے وہ جمعرات کا دن تھا۔ جب ان کی باری آئی تو بابا نے سب کو باہر بھیج دیا اور راشدہ کو اپنے سامنے بٹھا کر کچھ دیر پڑھائی کی، جس سے اس پر سوار جن ظاہر ہو گیا۔ اس کا شوہر یہ دیکھ کر حیران رہ گیا۔ بابا نے انہیں سختی سے تاکید کی تھی کہ درمیان میں نہیں بولنا، اس لیے وہ خاموش تماشائی بنے بیٹھے رہے۔ بابا نے پوچھا، بتا تو کہاں سے آیا ہے اور اس عورت کو کیوں پریشان کر رکھا ہے؟ جن کہنے لگا، یہ عورت خوشبو میں بسی سجی سنوری جا رہی تھی، میرے راستے سے گزری، مجھے اچھی لگی، میرا بھی ادھر سے گزر ہو رہا تھا، اس کی خوشبو نے مجھے متوجہ کیا تو میں اس کے ساتھ ہو لیا۔ یہ کہہ کر جن خاموش ہو گیا۔ تم اس کو چھوڑ دو، اپنی دنیا میں واپس چلے جاؤ، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، سبھی پریشان ہیں۔ نہیں، ہرگز نہیں، یہ مجھے اچھی لگی ہے، میں اس کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا، یہ اب میری ہے۔ تمہارا اس کے ساتھ رہنا ٹھیک نہیں، کیونکہ اس کا شوہر ہے، بچے ہیں، تم کیوں اس کی زندگی میں زہر گھول رہے ہو؟ کیوں اس کی زندگی کو خراب کر رہے ہو؟ چلے جاؤ۔ میں کہیں نہیں جاؤں گا، آپ درمیان سے ہٹ جائیں، یہ میرا اور اس عورت کا معاملہ ہے۔ جن نے ہٹ دھرمی سے کہا، دیکھو ہم تمہیں آخری بار سمجھا رہے ہیں، اس عورت نے نہ تو تمہیں کوئی نقصان پہنچایا ہے اور نہ ہی یہ تمہیں جانتی ہے،
कोई वजह होनी चाहिए साथ रहने की। तुम शराफत से इसका पीछा छोड़ दो वरना हमें कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। बाबा ने पुरजलाल लहजे में कहा, मगर अब की बार कोई जवाब ना आया। इससे साफ जाहिर था कि जिन अपने मौक़िफ़ पर डटा हुआ है। ये देखकर बाबा भी मुश्तइल हो गए। उन्होंने अपना जलाली वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दिया। कुछ ही देर बाद जिन मिन्नत समाजत पर उतर आया। उसकी सारी ढिठाई बाबा के आगे ढेर हो चुकी थी और वो बुरी तरह घिघिया रहा था। इसके बाद बाबा और उस जिन के दरमियान क्या मामला तय पाए, ये अलग कहानी है। बस इतना जान लीजिए कि वो जिन शिकस्त खोरदा होकर चला गया। बाबा ने सिर्फ इतना बताया, अगर हम चाहते तो उसे अपने इल्म से जलाकर भस्म कर देते, मगर कसूर सिर्फ उसका नहीं, इस खातून का भी है जिन्होंने इस मुसीबत का इंतज़ाम खुद किया है। इसीलिए औरत को ढेर सारी खुशबुएं लगाकर बाहर जाने से मना किया गया है। खैर, ये दम किया हुआ पानी और ये तावीज़ गले में डालने के लिए है। इसे अपने गले में हमा वक्त डाले रखें तो हर किस्म की बलाओं से महफूज रहेंगे। उस दिन के बाद से राशिदा बिल्कुल ठीक है। आज तो वो नानी दादी बन चुकी है, मगर तावीज़ अब भी उसके गले में मौजूद है। आज भी उस ग्राउंड जहां अब गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज तामीर हो गया है, गुजरते हुए राशिदा को खौफ महसूस होता है।